पाकिस्तान में कोई भी हुकूमत, चाहे वो इलेक्टेड हो, सिलेक्टेड हो या इवन हमारी कोई निगरां हुकूमत हो, वो अपने हुकूमती दौरानिए के दौरान हमारे जो सरकारी अस्पताल हैं उनके अंदर सरकारी दौरों को अपनी हुकूमत का लाजिम व मलजूम हिस्सा समझती है। अगर आप एक पाकिस्तानी शहरी हैं तो आप हर हुकूमत के दौरान, ख़ास तौर पर हुकूमत के शुरू में, आप इस तरह के सरकारी अस्पतालों के दौरों के बारे में या तो आप ख़बरें आपको अखबारों में नज़र आ जाती हैं, सोशल मीडिया पर आपको क्लिप्स नज़र आ जाते हैं, या न्यूज़ चैनल्स पे आपको बताया जाता है कि जनाब आज वज़ीर सेहत साहब ने सरकारी अस्पताल का दौरा किया, या वज़ीर आला साहब ने दौरा किया, या इवन कभी कभी आपको बताया जाता है कि वज़ीर आज़म साहब ने सरकारी अस्पताल का दौरा किया, मरीज़ों की अयादत की, उनके मसाइल सुने और उसके बाद अस्पताल के अमले की सरजनिश की, और एक दो बंदे जो हैं वो सस्पेंड या टर्मिनेट कर दिए। मैंने पिंडी इस्लामाबाद के बड़े सरकारी अस्पतालों के अंदर काम किया है, और ज़ाहिर है इस तरह के जो सरकारी दौरे हैं वो मैंने कई दफ़ा अपनी आंखों से होते हुए देखे हैं। एक दो सरकारी दौरों में मुझसे भी कुछ सवालात पूछे गए। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि हमारे सरकारी अस्पतालों के अंदर जो ये दौरे किए जाते हैं, इसके अंदर क्या स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं, ये किस तरीके से किए जाते हैं, इनके पीछे मुहरिकात क्या होती हैं, और क्या हमारे ये तबाह हाल जो सरकारी अस्पताल हैं, क्या वो इन सरकारी दौरों से क्या वो ठीक हो सकते हैं या नहीं। देखिए, आम ख्याल ये है कि जब भी इस तरह का कोई दौरा होता है या छापा पड़ता है अस्पताल के अंदर, तो अस्पताल के अमले को इसके बारे में कोई ख़बर नहीं होती और ये एक सरप्राइज़ विज़िट होता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कोई भी बंदा जब इस तरह का कोई विज़िट करता है, चाहे वो वज़ीर सेहत हो, वज़ीर आला हो या वज़ीर आज़म हो, तो उसके आने से चंद घंटे पहले वहाँ पर सिक्योरिटी क्लियरेंस की जाती है। तो पुलिस की गाड़ियाँ, सिक्योरिटी की इदारों की गाड़ियाँ, उनके लोग, स्टाफ, वो वहाँ पर 2-3 घंटे पहले पहुँच जाते हैं। उन्होंने वो एरिया जो है उसकी सिक्योरिटी क्लियरेंस देनी होती है और उस एरिया को कॉर्डन ऑफ करना होता है। तो अस्पताल के अंदर 2-3 घंटे पहले उनको पता चल जाता है कि यहाँ पर अब दौरा होने वाला है, तो ये चीज़ वो छुपा नहीं सकते। अब ये तो नहीं हो सकता कि वज़ीर आज़म जो है वो चिंची में बैठ के जो है वो अस्पताल में आ जाए। दूसरी बड़ी वजह जिसकी वजह से अस्पताल में पता चल जाता है कि अब छापा पड़ने वाला है, वो है प्रोटोकॉल। जो भी बादशाह सलामत अस्पताल के अंदर विजिट करने आ रहे हैं, वो ये चाहते हैं कि जब उनकी शाही सवारी अस्पताल के अंदर रुके, तो जो अस्पताल का मेडिकल सुपरिटेंडेंट है, उसका बाकी अमला है, जिस भी वार्ड के अंदर जाना है, उसका हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, वो हाथ बांधकर उनको वहाँ पर रिसीव करे। अब ये जो प्रोटोकॉल है, इसकी वजह से उनको बताना पड़ता है। तो इस तरीके से उनके आने से चंद घंटे पहले अस्पताल के अंदर सबको बखूबी पता होता है कि अब जो है विजिट होने वाला है, तो वो पहले से बाखबर या अलर्ट हो जाते हैं। अब अस्पताल के अंदर इन 2-3 घंटों में जब तक बादशाह सलामत पहुंचते हैं, फ़ौरन से कुछ एक्टिविटी आपको हर तरफ होती हुई नज़र आती है। जिस तरह सफाई वालों को ये बता दिया जाता है कि जनाब जल्दी जल्दी जो है कॉरिडोर्स के अंदर पोछा मार लो, कोई डस्टबिन हैं तो उनको खाली कर लो, बाथरूम्स के अंदर जल्दी जल्दी देख लो कि साफ़ सुथरे हों। इसी तरह नर्सों को बता दिया जाता है कि जनाब मरीज़ों की बेडशीटें और जो तकिए हैं उस जल्दी जल्दी देख लें, कोई साफ़ सुथरी हों, और वार्डों में आप मौजूद रहें। और जो प्रोफेसर्स हैं या हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट्स हैं, उनको मुतनबे कर दिया जाता है कि भाई दौरा होने वाला है तो आप भी रेडी रहें। तो वो भी नॉर्मली वार्डों में मौजूद नहीं होते, तो वो भी पहुंच जाते हैं, और उन्होंने अपने जो दरवाजे हैं उनके पीछे एक कल्फ लगा हुआ वाइट कोट लटकाया होता है, वो पहन के जो है रेडी जो है वहाँ पर बैठ जाते हैं कि जनाब तैयार रहें कि जिस भी वार्ड में वो जाते हैं तो कम से कम वार्ड के अंदर अमला भी मौजूद होगा और हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट जो है वो भी मौजूद होगा। तो लास्ट मिनट पे लाजमी कुछ आपको एक्टिविटी होती हुई नज़र आती है, लेकिन वो ज़ाहिर है सब चीज़ें वो कवर नहीं कर सकते। जो भी साहब हमारे इन सरकारी अस्पतालों का विज़िट करने आते हैं, उनके साथ ढेर सारे लोग उनके साथ आते हैं, लेकिन दो बड़े इंपॉर्टेंट लोग आपको हमेशा इनके साथ नज़र आएंगे। एक इनका अपना असिस्टेंट होता है, उसकी निशानी ये होती है कि उसके हाथ में एक डायरी होती है, एक कलम उसने हाथ में पकड़ी होती है। उसका काम ये होता है कि जो भी ऑर्डर्स बादशाह सलामत पास करें कि जनाब किसको सस्पेंड करना है, किसको टर्मिनेट करना है, किसकी तनख्वाह रोकनी है, तो उसका काम ये होता है कि वो फ़ौरन से पहले अपनी डायरी में नोट कर लेता है। दूसरा बड़ा मेन आदमी उनके साथ जो आता है, वो उनका कैमरामैन होता है। अब कैमरामैन जब तक इस पूरी एक्टिविटी को रिकॉर्ड नहीं करेगा, उसको सोशल मीडिया पर नहीं डालेगा, न्यूज़ चैनल्स को नहीं देगा, तो आवाम को आप ट्रक की बत्ती के पीछे कैसे लगाएंगे कि जनाब हम आपके सरकारी अस्पताल हम ठीक करने निकले हुए हैं और हम यहाँ पर दौरे कर रहे हैं और देखें हम कैसे आपके लिए काम कर रहे हैं। तो कैमरामैन जब तक ये सब चीज़ें रिकॉर्ड नहीं करेगा, तो जो पूरा मकसद है इस पूरे दौरे का वो कैसे आप अचीव करेंगे। तो ये जो कैमरामैन है ये लाजमी आपको हर दौरे के अंदर आपको नज़र आएगा। अब ये जो बादशाह सलामत हैं, ये अपने जहन में बड़ा क्लियर होते हैं कि हमने अच्छी वीडियो बनानी है।
اب انہوں نے 4 سٹیپس جو ہے نا، موسٹلی ساری ویڈیوز آپ دیکھیں اکثر میں آپ کو یہی 4 سٹیپس آپ کو نظر آئیں گے. پہلا سٹیپ ہے فائنڈ اے پرابلم. اب پہلا سٹیپ یہ کہ آپ نے مریض سے بات کرنی ہے یا اس کے لواحقین سے بات کرنی ہے اور کوئی مسئلہ ڈھونڈنا ہے. تو وہ پیشنٹ سے ملیں گے، کیسے ہیں آپ، سر پہ ہاتھ رکھا، یہ بتائیں کہ آپ کو ہمارے اس اسپتال کے اندر علاج کے دوران کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا. اب اللہ معافی دے، ہمارے جو سرکاری اسپتال ہیں اس میں کیا یہ ہو سکتا ہے کہ کسی کو کوئی مسئلہ نہ ہو؟ تو کوئی نہ کوئی، یا تو اس کے بیڈ میں کٹمل ہوں گے، یا باتھ روم گندا ہوگا، یا دوائی نہیں ملی ہوگی، یا ٹیسٹ باہر سے ہو رہے ہوں گے، تو وہ آگے سے بتا دے گا. تو ہی فاؤنڈ اے پرابلم. تو پہلا سٹیپ ہے کہ کوئی مسئلہ ڈھونڈو. دوسرا سٹیپ ہے کہ آپ نے کوسچن کرنا ہے، آسک. ٹھیک، تو آپ نے یہ کیا کریں گے، ایسے ٹرن. یہ آپ کو ہمیشہ یہ موشن ایسے مڑیں گے، یہ ٹھیک، ایسے مڑیں گے ایسے. اب چونکہ وہ ایم ایس ادھر کھڑا ہے یا ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ادھر کھڑا ہے، تو اس سے پوچھیں گے آپ بتائیں یہ کس کا قصور ہے. اور غصہ کرنا ہے، یہاں پر افسوس، غم، سینٹیمنٹس دکھانے، اور اس طرف غصہ، اور ادھر سے کیمرہ مین اس کو ریکارڈ کر رہا ہے. بڑا زبردست یہ موشن، یہ آپ دیکھیں، یہ ساری ویڈیو میں یہ ٹرننگ موشن آپ کو نظر آئے گی. اب پوچھے گا بھائی بتائیں یہ کس کا قصور. اب وہ آگے سے کیا کرے گا، ایم ایس یا جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے، کہ بھائی یہ ڈسپینسر کا قصور ہے یا صفائی والے کا قصور ہے، وہ کوئی نام لے دے گا. اب یہ جو بادشاہ سلامت ہے، انہوں نے تیسرا کام کرنا ہے کہ آرڈر پاس کرنا ہے. آرڈر کیا ہے، اس کو ٹرمینیٹ کر دو، سسپینڈ کر دو، یا اس کی جو ہے انکوائری کال کرو، ٹھیک ہے، یا اس کی تنخواہ بند کر دو. اور وہ جو اسسٹنٹ ہے وہ جلدی سے اس کو لکھ لے گا. اب یہ جو آرڈر پاس کرنے کے بعد جو نیکسٹ سٹیپ ہے وہ ہے کہ دوبارہ پیشنٹ سے یا اس کی لواحقین سے بات کرنی کہ دیکھیں ہم آپ کی خدمت کریں گے، ویل میک شیور کہ آپ کا یہ مسئلہ حل ہو. اس کے بعد سر پہ ہاتھ رکھا اور نیکسٹ پیشنٹ. یہ ہے آپ کا 4 سٹیپ ویڈیو میکنگ پروسیس، جس کے اندر یہی 4 سٹیپ آپ کو تقریباً تمام ویڈیوز کے اندر فالو ہوتا ہوا آپ کو نظر آئے گا. یہ جو وزراء ہمارے اسپتالوں کے اندر دورے کرتے ہیں اور ویڈیوز بناتے ہیں اور پھر پریس کانفرنسیں کرتے ہیں، ان سے میرا سوال یہ ہے کہ جناب آپ کو الیکٹ کر کے ہم نے پارلیمنٹ میں بھیجا ہے، آپ اپنے حصے کا کام کریں. آپ کا کام ہے کہ آپ کی صحت کے شعبے کے لیے آپ بجٹ بڑھائیں، وہ بجٹ رکھیں جو صحت کا شعبہ ڈیزرو کرتا ہے. آپ اگر بجٹ نہیں بڑھا سکتے تو کم از کم وہ ادارے بنا دیں جو کرپشن کو روکیں، تاکہ جو تھوڑا بہت بجٹ آپ صحت کے لیے رکھتے ہیں وہ اس میں سے کرپشن کم ہو اور نیچے وہ ڈیزرونگ لوگوں تک پہنچے. آپ ایسے پیکیجز کیوں نہیں لاتے جس میں آپ اسپتالوں کے اندر جو لیونگ کنڈیشنز ہیں ان کو آپ بہتر بنائیں؟ آپ ایسے نئے ٹرشری ہیلتھ کیئر یونٹس کیوں نہیں بناتے پیریفرل ایریاز میں جو کہ فلی فنکشنل ہوں، تاکہ آپ جو پیریفری سے لوگ بڑے اسپتالوں کے اندر بڑے شہروں میں آتے ہیں اس کا لوڈ آپ کم کر سکیں؟ کیا پالیسی ہے آپ کے پاس؟ اس ترقی یافتہ دور میں بھی ہمارے یہ وزراء سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے دورے کر کے، ان کی ویڈیوز بنا کر، پریس کانفرنسیں کر کے یہ اسپتالوں کو ٹھیک کر دیں گے. جب بھی میں اس طرح کا کوئی سرکاری اسپتال کا کوئی دورہ دیکھتا ہوں تو پہلی چیز میرے ذہن میں یہ آتی ہے کہ اس وزیر کو معلوم ہی نہیں ہے کہ اسپتال کیسے کام کرتے ہیں. آپ سرکاری اسپتالوں کے دورے کر کے ان کو کبھی بھی ٹھیک نہیں کر سکتے. آپ کتنے دورے کر لیں گے، اور کیا آپ ہر سرکاری اسپتال کے اندر ہر روز جا کر دورہ کر سکتے ہیں؟ اور ایون اگر آپ ہر روز بھی دورہ کرتے ہیں تو ہسپتال کے اندر ہر آدھے گھنٹے بعد ہر وارڈ کے اندر جو مریض کو مسائل ہوتے ہیں وہ چینج ہوتے رہتے ہیں. مثال کے طور پر آپ نے ایک مریض سے آپ ملے، آپ نے پوچھا آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ کہتا ہے نہیں مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں بالکل خوش ہوں، بہت اچھی میرا یہاں پر جو ہے نا میرا علاج ہو رہا ہے. اور چند لمحوں بعد آپ کے جانے کے بعد اس کو خون کی الٹی ہو جاتی ہے. جس مریض کو ابھی کوئی مسئلہ نہیں تھا اب اس کو انڈوسکوپی چاہیے. اب وہ کس کو بتائے کہ جناب اس اسپتال کے اندر انڈوسکوپی کی تو سہولت ہی موجود نہیں ہے، آپ تو چلے گئے. تو آپ کو ایسا کانسٹنٹ 24 گھنٹے آپ کو ایسا سسٹم چاہیے اسپتال کے اندر جو مریض کو ہر وقت وہ سہولیات پرووائڈ کرے، اس کے مسائل کو سن سکے اور ان کو حل کر سکے. آپ کے دوروں سے نہیں ٹھیک ہونے والا. میں یہاں پر آئرلینڈ میں پچھلے 5 سال سے کام کر رہا ہوں اور میں نے آج تک ایک بھی سرکاری دورہ اپنے اسپتال کے اندر نہیں دیکھا. سرکاری دورہ تو آپ دور چھوڑیں، میں نے آج تک اپنے اسپتال کے ایم ایس کی شکل بھی نہیں دیکھی. اس کے باوجود یہاں پر اسپتال کے اندر زبردست صفائی ہوتی ہے، یہاں پر ہر دوائی وارڈ میں اویلیبل ہوتی ہے، تمام ٹیسٹ ہسپتال کے اندر ہوتے ہیں. کسی دن میں آپ کو یہاں پر میس کا وزٹ کرواؤں گا کہ یہاں پر مریضوں کو کس لیول کا کھانا دیا جاتا ہے. یہ تمام چیزیں بغیر کسی سرکاری دورے کے ہو رہی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر کلیئر پالیسی ہے کہ صحت کے شعبے کو ہر شعبے سے آپ نے اوپر رکھنا ہے. امید ہے آج کی یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آئندہ اب جب بھی پاکستان کے کسی سرکاری اسپتال کا کوئی سرکاری دورہ دیکھیں گے تو آپ کے اوپر بڑا واضح ہوگا
کہ یہ سب ڈرامہ ہے اور اس کا ہمارے سرکاری اسپتالوں کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔